वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह ताला के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम फरमाने वाला है। आज हम सूरत लुक़मान की आयत नंबर 8 से शुरू करेंगे। बेशक जो लोग ईमान लाए और उन्होंने नेक अमाल किए, इनके लिए पुरनिहमत बाग हैं, वो इनमें हमेशा रहेंगे। ये अल्लाह का सच्चा वादा है और वो निहायत गालिब खूब हिकमत वाला है। इस अल्लाह ने सतूनों के बगैर आसमान पैदा किए, तुम इन्हें देखते हो, और इसने ज़मीन में ऊंचे ऊंचे पहाड़ जमा दिए ताकि ज़मीन तुम्हें साथ ले हिलने जुलने न लग जाए। और इसने इसमें हर किस्म के चौपाए फैलाए, और हमने आसमानों से पानी नाजिल किया, फिर हमने इस ज़मीन में हर किस्म की नफीस और उम्दा चीज़ें उगाई। ये तो है अल्लाह की मखलूक, फिर मुझे दिखाओ कि औरों ने इस अल्लाह के सिवा क्या तख्लीक किया है। कुछ भी नहीं, बल्कि जुल्म खुली गुमराही में है। और बिलाशुबा हमने लुकमान को हिकमत दी थी कि तू अल्लाह का शुक्र कर, और जो कोई शुक्र करे तो यकीनन वो अपनी ही ज़ात के लिए शुक्र करता है, और जिसने नाशुक्री की तो बिलाशुबा अल्लाह बेपरवाह है, तारीफ़ किया हुआ है। और याद करें जब लुकमान ने अपने बेटे से कहा था, जबकि वो उसे नसीहत कर रहा था, ऐ मेरे प्यारे बेटे, तू अल्लाह के साथ किसी को शरीक ना ठहरा, बेशक शिर्क तो बहुत बड़ा जुल्म है। और हमने इंसान को इसके वालिदैन के मुतल्लिक हुस्न सलूक का हुक्म दिया है, और इसकी माँ ने इसे पेट में कमज़ोरी पर कमज़ोरी के बावजूद उठाए रखा, और इसका दूध 2 साल में छुड़ाना होता है। और ये कि तू मेरा और अपने वालिदैन का शुक्र कर, बिलआखिर मेरी ही तरफ लौट कर आना है। और अगर वो दोनों तुझ पर जोर डालें कि तू मेरे साथ शिर्क कर जिसका तुझे इल्म नहीं, तो इनकी अताअत ना करना, और दुनिया में भले तरीके से इन दोनों से अच्छा सलूक कर, और इस शख्स के साथ तरीके की इत्तबा कर जो मेरी तरफ रुजू करता है। फिर मेरी ही तरफ तुम्हारी वापसी है, फिर मैं तुम्हें बताऊंगा कुछ तुम अमल किया करते थे। ऐ मेरे प्यारे बेटे, बेशक अगर कोई चीज़ राई के दाने के बराबर हो, और वो किसी चट्टान में या आसमान में या और ज़मीन के अंदर कहीं भी हो, तो अल्लाह उसे निकाल लाएगा। बिलाशुबा अल्लाह निहायत बरीक बीन बहुत बाखबर है। ऐ मेरे प्यारे बेटे, तू नमाज कायम कर और नेकी का हुक्म दे और बुराई से मना कर, और जो तकलीफ़ तुझे पहुँचे इस पर सब्र कर, बेशक ये हिम्मत के कामों में से है। और तू तकब्बर व गरूर से अपने रुखसार को लोगों से ना फेर, और ज़मीन पर अकड़ कर ना चल, बेशक अल्लाह हर मगरूर डंग मारने वाले को पसंद नहीं करता। और तू अपनी चाल दरमियानी रख और अपनी आवाज़ धीमी रख, बिलाशुबा सब आवाज़ों से बुरी आवाज़ गधे की आवाज़ है। क्या तुमने देखा नहीं कि बेशक अल्लाह ने जो कुछ आसमानों में है और जो कुछ ज़मीन में है तुम्हारे ताबे कर दिया, और इसने तुम पर अपनी ज़हरी और छुपी नेमतें पूरी कर दी। और बाज़ लोग वो हैं जो अल्लाह के बारे में बग़ैर इल्म, बग़ैर हिदायत और बग़ैर किसी रोशन किताब के झगड़ा करते हैं। और जब इनसे कहा जाता है कि तुम इनकी इत्तबा करो जो अल्लाह ने नाजिल किया है, तो वो कहते हैं हम तो उसी तरीके की पैरवी करेंगे जिस पर हमने अपने बाप दादा को पाया। क्या अगरचा शैतान उन्हें अज़ाब जहन्नम की तरफ बुलाता रहा,
ہو تب بھی، اور جو شخص اپنی ذات کو اللہ کے سپرد کر دے اور وہ نیککاروں میں ہو تو بلا شبہ اس نے مضبوط کڑا تھام لیا، اور سب کاموں کا انجام اللہ ہی کے پاس ہے۔ اے نبی، جس کسی نے کفر کیا تو اس کا کفر آپ کو غم میں نہ ڈالے، بالآخر ہماری ہی طرف ان کی واپسی ہے۔ بلا شبہ ہم انہیں بتائیں گے جو کچھ انہوں نے کیا ہوگا، بے شک اللہ سینوں کے راز خوب جانتا ہے۔ ہم انہیں تھوڑا سا فائدہ دیتے ہیں، پھر ہم انہیں سخت عذاب کی طرف مجبور کر دیتے ہیں۔ اور اگر آپ ان سے پوچھیں کہ آسمان اور زمین کو کس نے پیدا کیا ہے تو وہ ضرور کہیں گے اللہ نے، اور کہہ دیجئے سب تعریف اللہ ہی کے لیے ہے، لیکن اس کے اکثر نہیں جانتے۔ اللہ ہی کے لیے ہے جو کچھ آسمان اور زمین میں ہے، بے شک اللہ ہی بے نیاز تعریف کیا ہوا ہے۔ اور بلا شبہ اگر زمین میں جتنے درخت ہیں سب قلم بن جائیں اور سمندر کی روشنائی بن جائے اور اس کے بعد 7 سمندر اس میں مزید روشنائی شامل کریں تو بھی اللہ کے کلمات ختم نہ ہوں گے، بے شک اللہ نہایت غالب بہت حکمت والا ہے۔ سبحان اللہ۔ تمہیں پیدا کرنا اور تمہیں دوبارہ اٹھانا اللہ کے نزدیک ایسا ہی ہے جیسے ایک نفس کو پیدا کرنا، بلا شبہ اللہ خوب سننے والا خوب دیکھنے والا ہے۔ بے شک کیا آپ نے نہیں دیکھا کہ بے شک اللہ رات کو دن میں داخل کرتا ہے اور دن کو رات میں داخل کرتا ہے، اور اس نے سورج اور چاند کو کام میں لگا دیا ہے، ہر ایک مقرر وقت تک چلتا رہے گا، اور بے شک جو تم عمل کرتے ہو اللہ اس سے خوب باخبر ہے۔ یہ اس لیے کہ بے شک اللہ ہی حق ہے اور بے شک اس کے سوا جسے وہ پکارتے ہیں باطل ہے، اور بلا شبہ اللہ ہی بلند مرتبہ بہت بڑا ہے۔ کیا آپ نے نہیں دیکھا کہ بے شک سمندر میں اللہ کے فضل سے کشتیاں چلتی ہیں تاکہ وہ تمہیں اپنی نشانیاں دکھائے، اس میں بلا شبہ ہر بڑے صابرین شاکر کے لیے نشانیاں ہیں۔ اور جب سمندر میں سیبانوں کے مانند کوئی موج انہیں ڈھانپ لیتی ہے تو وہ اطاعت فرمانبرداروں کو اسی اللہ کے لیے خاص کرتے ہوئے اللہ کو پکارتے ہیں، پھر جب وہ انہیں خشکی کی طرف نجات دیتا ہے تو ان میں سے چند ہی عہد پر قائم رہتے ہیں اور باقی عہد توڑ دیتے ہیں۔ توڑنے والے ناشکرا ہی ہماری آیات کا انکار کرتا ہے۔ اے لوگو، اپنے رب سے ڈرو اس دن سے جب کوئی باپ اپنے اولاد کے کام نہ آئے گا اور نہ اولاد اپنے باپ کے کچھ کام آئے گی، بے شک اللہ کا وعدہ سچا ہے، لہٰذا دنیاوی زندگی تمہیں دھوکے میں نہ ڈال دے اور کوئی دھوکے باز تمہیں اللہ کے متعلق دھوکے میں نہ ڈال دے۔ بے شک قیامت کا علم اللہ ہی کے پاس ہے، اور وہی بارش نازل کرتا ہے، اور وہی جانتا ہے جو ماؤں کے پیٹوں میں ہے، اور کوئی شخص نہیں جانتا کہ وہ کل کیا کام کرے گا، اور کوئی شخص نہیں جانتا کہ وہ کس زمین میں مرے گا، بے شک اللہ خوب جاننے والا خوب باخبر ہے۔ آمین ثم آمین۔ سورۃ لقمان کا ترجمہ آپ لوگوں نے سنا، اور اس پہ عمل کرنا، اور قرآن پاک پڑھنا، 5 وقت نماز پڑھنا، اور مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھنا۔ کوشش کریں کہ اپنی آخرت سنواریں، دنیا چند دن کی ہے، کوشش کرو آخرت کی طرف دوڑو۔ اللہ حافظ۔